वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे पार्लियामेंट के मुतल्लिका इजलास में अपोजिशन के शदीद एहतजाज और सदर मुमलिकत के एतराज़ात के बावजूद दानिश स्कूल अथॉरिटी बिल 2025 कौमी कमीशन बराए इंसानी हुकूक तरमीमी बिल और घरेलू तशद्दुद रोकथाम और तहफ़्फ़ुज़ बिल 2025 मंजूर कर लिए गए। इजलास स्पीकर अयाज सादिक की जेर सदारत 35 मिनट ताख़ीर से शुरू हुआ। अपोजिशन ने नारेबाजी और स्पीकर डाइस का घेराव किया। सदर मुमलिकत ने दानिश स्कूल्स अथॉरिटी बिल पर सूबों से मुशावरत न होने और घरेलू तशद्दुद बिल पर अभाम और सजाओं पर एतराज़ात उठाए। ताहम स्पीकर ने एतराज़ात को नज़रअंदाज करते हुए मंजूरी का अमल मुकम्मल करवाया। पीटीआई और जेयूआई के अरकान ने ऐवान में शदीद एहतजाज किया। बाद अज़ां बिल कसरत राय से मंजूर कर लिए गए। बाद अज़ां पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए मुलतवी कर दिया गया। जमीयत उलमा इस्लाम फे के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने कहा है कि मुश्तरका इजलास से ऐसे कानून साजी की गई है जो इस्लाम के खिलाफ है। उन्होंने मुतालबा किया कि इन कवानीन को इस्लामी नज़रियाती कौंसिल को भेजा जाए ताकि उनका जायज़ा लिया जा सके। मौलाना फजल रहमान ने ऐलान किया कि वो गैर इस्लामी कवानीन की खिलाफ वर्जी में निकाह पढ़ाएंगे और 18 साल से कम उम्र की शादियों का इनकाद भी करेंगे। उनका कहना था कि कानून साजी का वक्त माहिरीन दीन और मुतल्लिका शोबों की राय से ली जाती है और इस एक संगीन मसला है। उन्होंने हुकूमत पर तनकीद करते हुए कहा कि ऐसे इक़दामात से जमहूरियत को नुकसान पहुंच रहा है और मुसल्लह गिरोह को तक़वियत मिल। जीत आपको बताएंगे पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में सानिहा गुल प्लाजा पर हुकूमत और अपोजिशन की मुत्तफ़िका करारदाद मंजूर कर ली गई। करारदाद MQM के पार्लियामानी लीडर डॉक्टर फारूक सत्तार ने पेश की, जिसमें जांबाग अफराद के लिए दुआए मग़फ़िरत, मुतासरीन से इज़हार यकजहती, आतिश ज़दगी से बचाव के मौसर इंतज़ामात और मुतासरीन को मुआवजा देने का मुतालबा किया गया। पीपल्स पार्टी के सेनेटर शीरी रहमान ने कहा, गुल प्लाजा एक संगीन कौमी सानिया है, इसे सियासत या लसानियत का मसला न बनाया जाए और वफाकी हुकूमत भी इमदाद फराहम करे। शीरी रहमान ने कहा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची और शहरियों की मुकम्मल जिम्मेदारी लेती है। यहाँ पर फौरन 18वीं तरमीम की बात करती जाती है। आपके वुज़रा कराची को अलग करने की बात करते हैं। हमने इस मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी। आप इस वक्त कहाँ थे? लाशों पर सियासत ना करें, आपके वोट इससे बढ़े। गुल प्लाजा कराची का एक अफसोसनाक हादसा जिसने पूरी कौम को हिला कर रख दिया है। इमदादी काम जारी हैं और तहकीकात भी तेज़ रफ्तारी से चल रही है। शहदा के अहल खाना के लिए इमदादी रकम के इजरा का अमल भी शुरू कर दिया गया है। रिपोर्ट कर रहे हैं परवेज बुलैदी। कराची में सानिया गुल प्लाजा के शहदा के अहल खाना के लिए इमदादी रकम के इजरा का अमल शुरू कर दिया गया है। सिंध हुकूमत ने हर शहीद के लिए 1 करोड़ रुपए इमदाद का ऐलान किया है। जिले इंतजामिया ने शहदा के 8 खानदानों के कवायफ मुकम्मल करके केसेस सिंध हुकूमत को भेज दिए हैं। इसके ऑपरेशन 7वें रोज भी जारी रहा। DC साउथ जावेद नबी खोसो के मुताबिक सर्च ऑपरेशन अब आखिरी मराहल में है। जानी नुकसान की तस्दीक 67 अफराद की हुई है, जबकि 77 लापता अफराद की फैसला जेर तफ्तीश है। मजीद कोई लापता है तो वो राब्ता कर सकता है। SBCA की टीम की निगरानी में तमाम काम हो रहा है और अब तक 67 कंफर्म डेड बॉडीज हम भेज चुके हैं, जिनका DNA टेस्टिंग हो रहा है। बाकी जो मिसिंग पर्सनस का फाइनल हमारे पास जो लिस्ट जाके जहाँ रुकी है वो 77 है। रेस्क्यू 1122 के DG के मुताबिक इमारत में फायर सेफ्टी का निज़ाम मौजूद नहीं था या फाल नहीं था, जिसकी वजह से आग तेजी से फैली। इब्तदाई तहकीकात में मालूम हुआ है कि आग डक के जरिए फैली, जिस पर पुलिस मजीद तफ्तीश कर रही है। पुलिस सर्जन डॉक्टर सुमिया के मुताबिक अब तक 16 अफराद की शनाख्त मुकम्मल हो चुकी है, जबकि मजीद 9 की शनाख्त DNA टेस्ट से हो रही है। इंचार्ज शनाख्त डेस्क CPLC के मुताबिक रात के औकात में 4 बैग अस्पताल लाए गए। कहना है कि मुमकिन तौर पर जाम बग होने वालों की तादाद 170 हो सकती है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे अहम मुलाकात के हवाले से। इस्लामाबाद में वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी से सोमालिया के हम मनसब अली यूसुफ की क़यादत में आए वफ्द से मुलाकात हुई है। वजीर दाखिला ने सोमाली हम मनसब का वजारत दाखिला आमद पर खैर मकदम किया और दोनों ममालिक के दरमियान 2 तरफ़ा ताल्लुकात और ताउन पर तबादला ख्याल किया। मुलाकात में दोनों फरीकैन ने ट्रेनिंग, बॉर्डर मैनेजमेंट और डिजास्टर मैनेजमेंट के शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक किया और दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी के खिलाफ मुश्तरका हिकमत अमली अपनाने पर भी इत्तेफाक किया। इस मौके पर दोनों ममालिक के ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने के आज़म का अदा किया गया। पाक फौज के ज़ेर एहतमाम नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप खैबर पख्तूनख्वा के दारुल हुकूमत पेशावर के कामयाबी के साथ इख्तिताम पजीर हो गई। ये कौमी सतह की वर्कशॉप 11 से 22 जनवरी 2026 तक जारी रही, जिसमें अमायदीन, अकेडमिया, मीडिया, सियासी कायदीन
نوجوان اور سول سوسائٹی سمیت مختلف طبقات نے حصہ لیا۔ ورکشاپ میں شرکاء کا 80% تعلق خیبر پختونخوا اور ضم شدہ اضلاع سے تھا، جبکہ باقی 20% ملک کے دیگر حصوں سے آئے۔ مجموعی طور پر 91 شرکاء اور پشاور کے جامعات اور 150 اسکالرز نے ورکشاپ میں حصہ لیا۔ شرکاء نے وزیر اعظم پاکستان اور دیگر ریاستی عہدیداران کے ساتھ خصوصی سیشنز میں شرکت کی، جبکہ اختتامی سیشنز میں کور کمانڈر پشاور نے قومی سلامتی، گمراہ کن پروپیگنڈا اور دہشت گردی کے خلاف اقدامات پر تفصیلی گفتگو کی۔ پشاور میں قائد حزب اختلاف خیبر پختونخوا ڈاکٹر عباد اللہ نے نیوز کانفرنس میں صوبائی حکومت پر سخت تنقید کی اور کہا خیبر پختونخوا میں حکومت عوامی مسائل پر توجہ نہیں دے رہی اور صوبے کے حالات بدستور خراب ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ قیام امن صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے، لیکن موجودہ حالات میں پی ٹی آئی والے دہشت گردوں کی سہولت کاری کر رہے ہیں اور پی ٹی آئی ہی دہشت گردوں کو لانے میں ملوث ہے۔ ڈاکٹر عباد اللہ نے اپوزیشن کے موقف کو واضح کرتے ہوئے کہا خیبر پختونخوا میں اپوزیشن صوبے کی بہتری کے لیے سوچ رہی ہے اور اگر وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کچھ نہیں کر سکتے تو بہتر ہے کہ کرسی چھوڑ دیں۔ انہوں نے زور دیا کہ صوبے میں قیام امن اور عوامی فلاح و بہبود کے لیے فوری اقدامات کی ضرورت ہے۔ انسانی حقوق کے لیے سرگرم وکیل سابق پی ٹی آئی رہنما شیری مزاری کے بیٹی ایمان مزاری اور ان کے شوہر ہادی علی چڈھا کو گرفتار کر لیا گیا۔ ایمان مزاری کو سرینا چوک انڈر پاس کے قریب گاڑی رکوا کر گرفتار کیا گیا۔ وہ اور ہادی علی چڈھا اسلام آباد ہائی کورٹ بار سے ڈسٹرکٹ کورٹ جا رہے تھے۔ دونوں وکلا اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی وین میں تھے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر واجد گیلانی اور منظور جج بھی ان کے ہمراہ تھے۔ پولیس اسکواڈ بھی ہائی کورٹ بار کی وین کے لیے پیچھے تھے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے متنازع ٹوسٹ کیس میں ایمان مزاری اور ہادی علی چڈھا کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا بھی حکم دیا تھا۔ ایمان مزاری اور ان کے شوہر ہادی علی نے اپنے موقف سے پیچھے نہ ہٹنے کا اعلان کیا تھا۔ میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ وہ اپنے موقف پر ڈٹ کر کھڑے ہیں، موقف سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، چاہے جیل ہی جانا پڑے۔ آذربائیجان کی ایک کمپنی نے پاکستان کے تیل اور گیس کے شعبے میں سرمایہ کاری کا اعلان کر دیا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت ڈیوس میں بزنس راؤنڈ ٹیبل کا انعقاد ہوا، جس میں عالمی سطح کی معروف کمپنیوں کی سی ای اوز اور سینئر حکام نے شرکت کی۔ اجلاس میں پاکستان کی صلاحیتی اور سمت اور سرمایہ کاری کے مواقع پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر خزانہ کے اعلامیے کے مطابق آذربائیجان کی کمپنی کی جانب سے سرمایہ کاری کا خیر مقدم کرتے ہوئے وزیر خزانہ نے ٹیکس نظام کو مضبوط بنانے اور اس کی ڈیجیٹلائزیشن پر بھرپور توجہ دینے کے عزم کا اعادہ کیا۔ اسی دوران وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور بل گیٹس کے درمیان ملاقات بھی ہوئی، جس میں پاکستان میں صحت اور ادارہ جاتی اصلاحات میں تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اپنی زمین اپنا گھر کے 1500 سے زائد پلاٹوں کی الاٹمنٹ کی منظوری دے دی۔ مریم نواز کی زیر صدارت اپنی چھت اپنا گھر پروجیکٹ سے متعلق اجلاس ہوا۔ پہلے مرحلے میں جہلم میں 194، قصور میں 129، فیصل آباد میں 34 اور لودھرا میں 59 پلاٹس بظاہر قرآن اندازی دیے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اپنی زمین اپنا گھر کے پلاٹس کی جلد از جلد قرآن اندازی کے لیے اقدامات کی ہدایت کر دی۔ مریم نواز نے کہا کہ اپنی چھت اپنا گھر پروجیکٹ کے فنڈز بڑھانے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ اپنی چھت اپنا گھر کے تحت دوسری قسط بھی جلد از جلد ادا کرنے کی ہدایت کر دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اپنی چھت اپنا گھر کے صارفین کے انتقام کی صورت میں پالیسی مرتب کرنے کی ہدایت بھی کر دی۔ لاہور میں اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے یورپی یونین کے سفیر سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران اسپیکر پنجاب اسمبلی نے یورپی یونین کے سفیر کا خیر مقدم کیا اور پاکستان اور یورپی یونین کے درمیان دو طرفہ تعلقات میں مثبت پیش رفت پر اطمینان کا اظہار کیا۔ ملک محمد احمد خان نے جمہوری اداروں کے استحکام کے لیے یورپی یونین کی جانب سے دی جانے والی حمایت کو سراہتے ہوئے کہا پاکستان یورپی یونین کے ساتھ شراکت داری کو نہایت اہمیت دیتا ہے۔ ملاقات میں باہمی تعاون، جمہوری اقدار اور ادارہ جاتی روابط کو مزید مضبوط بنانے پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کراچی کے انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے مجموعی طور پر 21 ارب 53 کروڑ روپے کی ترقیاتی منصوبوں کی منظوری دے دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت کراچی کی سڑکوں کی بحالی متعلق ایک اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں شہر کے خستہ حال سڑکوں، نالوں، سیوریج واٹر سپلائی اور اسٹریٹ لائٹس کے منصوبوں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کراچی کی سڑکوں کی بحالی کے لیے 13 ارب روپے کی خصوصی گرانٹ کی منظوری دی، جبکہ سڑکوں
सड़कों, नालों और स्ट्रीट लाइट्स के मुतालिक मंसूबों के लिए 8 अरब 63 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने वज़ीर आला सिंध को ब्रीफिंग देते हुए बताया कि शहर में 409 खस्ता हाल सड़कों की निशानदही की है, जबकि 24 टाउन्स म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के लिए माली इमदादी की मंजूरी भी दे चुके हैं। आपको बताएं, गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी ने सानेहा गुल प्लाजा पर हुकूमत को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि सानेहा की जुडिशल इंक्वायरी का मुतालबा करता हूं। गवर्नर सिंध ने सिंध हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को खत लिखने और खुद को भी कमीशन में पेश करने का ऐलान कर दिया। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी ने कहा कि आग 2 घंटे बाद नहीं बुझाई जाती, फौरी इक़दामात किए जाते हैं। गवर्नर सिंध बोले कि उन्होंने 2 घंटे बाद ही गुल प्लाजा पहुंचकर लोगों के जख्मों पर मरहम रखा, रेस्क्यू इदारों को बुलवाया, पानी मंगवाया, ट्रैफिक खुलवाई। ये नहीं चलेगा कि गवर्नर रेस्क्यू के लिए गया तो उसी पर इल्जाम लगा दो कि वो क्यों गया। जिनकी जिम्मेदारी थी वो गुल प्लाजा पर मौजूद ही नहीं थे। बताया जाए ये खून किसके हाथ पर है। गवर्नर सिंध ने मुखालिफिन को मुखातिब करते हुए कहा, सियासत करने वालों, कराची के लोगों के दिलों में नफरत आ चुकी है, बेहिसी की इंतहा है, लेकिन किसी के कान पर जूं तक नहीं रेंग रही। गवर्नर सिंध ने मुतालबा किया कि जिम्मेदारों का तयन करके फौरी सजा